बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम अंसा शहज़ादी। अलिफ चैनल के प्रोग्राम क़िसस अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनते हैं और आज हम जो किस्सा सुनने जा रहे हैं वो है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का। तो आप लोग सुनना चाहोगे? तो चलें आइए आज का किस्सा शुरू करते हैं। हज़रत ज़करिया हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के खालू थे। इनका कोई भी बेटा नहीं था। हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के वालिद का नाम हज़रत इमरान था, जो कि हज़रत ज़करिया के बहुत गहरे दोस्त थे। आपकी बहुत पक्की दोस्ती थी। हज़रत ज़करिया पेशे के एतबार से तरखान थे, यानी लकड़ी से चीज़ें बनाया करते थे। मुख्तलिफ़ चीज़ें लकड़ी को काट के तराश के वो दरवाज़े, खिड़कियाँ और बहुत सारी चीज़ें बनाया करते थे। वो बचपन ही से बहुत नेक ईमानदार इंसान थे। अल्लाह ताला ने इनको बनी इसराइल कौम की हदायत के लिए अपना नबी चुन लिया था। हज़रत ज़करिया अल्लाह के हुक्म से हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के सरपरस्त बन गए, यानी हज़रत मरियम उनके साथ रहने लग गए उनके घर में। तो हज़रत ज़करिया ने उनके लिए एक कमरा जो है उनको इबादत गाह के तौर पर दे दिया। हज़रत मरियम उस कमरे में अलग रहती और वहाँ पर अल्लाह की इबादत करती। हज़रत मरियम अपने खालू हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम से तालीम हासिल करने लगी। एक दिन हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम इनके कमरे में गए तो हैरान रह गए। पता है उन्होंने क्या देखा? उनके कमरे में इतने सारे फल थे और वो फल ऐसे नहीं थे जिसका मौसम चल रहा था। जैसे गर्मियों में इतने सारे आम होते हैं और वो सर्दियों में हमें नज़र नहीं आते ना, सिर्फ गर्मियों में ही नज़र आते हैं। और जो माल्टा होता है वो हमें सिर्फ सर्दियों में नज़र आते हैं, गर्मियों में नज़र नहीं आते हैं। लेकिन जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम के कमरे में गए तो वहाँ पर वो हैरान रह गए। वहाँ पर ऐसे फल थे जिनका मौसम ही नहीं था। तो हज़रत ज़करिया ने हैरान होकर हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा से पूछा, ये फल कहाँ से आए हैं? तो उन्होंने मुस्कुराते हुए उनको जवाब दिया कि ये फल मुझे अल्लाह ताला ने दिए हैं। हमें हर चीज़ अल्लाह ताला अता करते हैं ना। कोई फल हो, हमारे दिल हो कुछ खाने के लिए, हमारा पहनने को लिबास हो, हमारा रहने को घर हो, हर चीज़ किसने हमें अता की? अल्लाह ताला ने। और जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, अल्लाह के इबादतगार लोग होते हैं, अल्लाह ताला उनके दिल की तमाम दुआओं को कबूल करते हैं। और जो लोग झूठ नहीं बोलते, सच बोलते हैं, लोगों की दिल आज़ारी नहीं करते, लोगों के साथ फ्रॉड नहीं करते, धोखेबाजी नहीं करते, नेकी करते हैं, नेकी करने का हुक्म देते हैं, उन सब के लिए अल्लाह ताला तोहफ़े रखे होते हैं अल्लाह ताला ने अपने पास। और फिर जब वो लोग दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला उनकी दुआ कबूल करते हैं और उनको वो तोहफ़े अता करते हैं। इसी तरह से हज़रत मरियम जो थीं वो अल्लाह ताला की इबादत गुज़ार ख़तून थीं और वो हमेशा अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करती थीं और जो काम करने का हुक्म अल्लाह ताला ने उनको किया था वो काम करती थी। और उनके जो टीचर थे वो कौन थे? हज़रत ज़करिया थे। और हज़रत ज़करिया उनको जिस तरह से तालीम फरमाते थे वो उस पर उसी तरह से अमल करती थीं। और एक दिन वो जब कमरे में अल्लाह ताला की इबादत कर रही थीं तो उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि मुझे ज़्यादा से फ्रूट्स चाहिए। तो अल्लाह ताला ने उनको बेमौसमी फल भी अता कर दिए। जब वो फल हज़रत ज़करिया ने देखे तो उनसे पूछा, ये फल कहाँ से आए हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि मुझे ये फल अल्लाह ताला ने दिए हैं। हज़रत ज़करिया सोचा करते थे कि काश इनका कोई बेटा हो। तो जब उन्होंने ये फल देखे तो उनके जहन में ये ख़याल आया कि जो अल्लाह ताला बेमौसमी फल अता कर सकता है वो मुझे भी औलाद अता कर सकता है। लेकिन दिल में एक बात आई और ख़याल आया कि मैं और मेरी बीवी तो बूढ़े हो चुके हैं, अब शायद हमारे घर में औलाद नहीं हो सकती। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के
بے موسمی پھل دیکھ کر انہوں نے اپنے دل میں یہ خیال پیدا کیا کہ جو اللہ بے موسمی پھل مریم کو دے سکتا ہے وہ اللہ ہمیں بھی تو اولاد عطا کر سکتا ہے۔ تو یہ سوچتے ہوئے انہوں نے اللہ تعالیٰ پر توکل کیا۔ انہوں نے اللہ سے دعا کی اور کہا کہ اے اللہ، آپ تو موسم گزر جانے کے بعد بھی پھل عطا کرنے والے ہیں، مجھے بھی بڑھاپے میں بیٹا عطا کریں۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے نا۔ جو لوگ اللہ کے حکم کو مانتے ہیں، اللہ کی رضا میں راضی رہتے ہیں، اللہ کے حکم کو مانتے ہیں، ان لوگوں کی تمام دعائیں، تمام حاجات پوری ہوتی ہیں۔ اتنے میں جب آپ نے وہ دعا کی نا تو فرشتے نے حضرت زکریا علیہ السلام کو ایک خوشخبری دی، اور آپ کو پتہ ہے وہ خوشخبری کیا تھی؟ کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے۔ اور جب آپ کی یہ دعا قبول ہوئی تو کچھ عرصے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا کو ایک بیٹے سے نوازا۔ آپ کو پتہ ہے وہ بیٹا کون تھا؟ حضرت زکریا نے اپنے بیٹے کا نام یحییٰ رکھا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام بہت ہی مہربان مزاج انسان تھے۔ وہ ان کے دل میں اللہ کا درد بھرا ہوا تھا، اور جو شخص کسی بھی جگہ پر محتاج ہوتا، کمزور ہوتا، بیمار ہوتا، یا اس کو کسی چیز کی طلب ہوتی تو حضرت یحییٰ ان کی مدد فرماتے، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ان کے والد حضرت زکریا کرتے تھے۔ حضرت زکریا نے حضرت یحییٰ کو خود تعلیم دی اور ان کو اللہ تعالیٰ کے احکام سمجھائے۔ ان کو بتایا کہ اللہ ایک ہے، اس کی عبادت کرنی چاہیے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے۔ جب بھی ہمیں کچھ بھی مانگنا ہو تو ہمیں کسی دنیاوی شخص سے نہیں مانگنا چاہیے۔ کس سے مانگنا چاہیے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص کسی کو تنگ کرے تو اس کو معاف کر دینا چاہیے، اور اگر کوئی آپ سے معافی طلب کرے تو اس کو بھی معاف کر دینا چاہیے۔ یہ تمام تعلیمات حضرت زکریا نے اپنے بیٹے یحییٰ علیہ السلام کو بتائیں۔ جب حضرت یحییٰ علیہ السلام تھوڑے بڑے ہو گئے، سمجھدار ہو گئے، اور اللہ کے احکام پر اسی طرح عمل کرنے لگے جس طرح سے ان کے والد عمل کرتے تھے، تو آپ نے بھی اسی طرح عمل کرتے ہوئے لوگوں کو اللہ کی ہدایت پر لے کے آنا شروع کر دیا۔ جب آپ تھوڑے بڑے ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی نبی چن لیا۔ اس طرح سے ہم نے اس کہانی میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں پڑھا، حضرت زکریا کے بارے میں پڑھا، اور ہم نے آج حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں بھی پڑھا ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس سب کہانی سے کیا سبق لیا ہے؟ ہم ون بائی ون ان کے اوپر بات کریں گے۔ ہم نے سب سے پہلے اس کہانی سے یہ سبق سیکھا کہ ہمیں اللہ پر توکل رکھنا چاہیے، کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے جن لوگوں پر مہربان ہوتا ہے ان کو بے موسمی پھل بھی عطا کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اور تمام کام کرنے کی طاقت صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس قصے سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ الف چینل کے پروگرام قصص الانبیاء میں آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ مزید انبیاء کرام کی زندگیوں کے بارے میں دلچسپ قصے آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔